अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम डॉक्टर मशहूद काजी है। मैं कंसल्टेंट हूँ इमरजेंसी मेडिसिन में और एक पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर आपको इस चैनल पर वीडियोस पसंद आएँ तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि एक थोड़ी सी सजेशन दी जाए कि वैक्सीनेशन के प्रोग्राम को किस तरीके से इम्प्रूव या बेहतर किया जा सकता है। मेरी सजेशन ये होगी कि तकरीबन एक हफ़्ते के लिए एक वैक्सीनेशन वीक मनाया जाए, यानी 7 डेज़ कंटिन्यूसली आप वैक्सीनेशन के बारे में प्रोग्राम्स कीजिए और अवेयरनेस पैदा कीजिए जनरल पब्लिक में। मेरे ख़्याल से ये अवेयरनेस पैदा करना ज़्यादा बेहतर है बनिस्बत इसके जो पाकिस्तान गवर्नमेंट पॉलिसी इम्प्लीमेंट करना चाह रही है इन फ्यूचर, इन विच जिसमें वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट्स कंपलसरी हो जाएंगे लोगों के लिए एसेंशियल सर्विसेज को एक्सेस करने के लिए, सच एज यानी अगर उनको हॉस्पिटल में किसी इलेक्टिव क्लिनिक्स या अपॉइंटमेंट्स के लिए जाना है तो उनको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट प्रूव करना पड़ेगा। अगर उनको एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स का एक्सेस चाहिए तो वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की प्रूफ चाहिए। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली एयर ट्रैवल के लिए भी वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट। अब एयर ट्रैवल इज़ वेरी असेंशियल बिकॉज उसमें ना सिर्फ बिजनेस कम्युनिटी इफेक्ट होगी बल्कि पर्सनल रीजंस की वजह से भी लोगों को काफ़ी एयर ट्रैवल करना पड़ता है, नॉट जस्ट लेजर बट फॉर फैमिली रीजंस एज वेल। सो ऑल ऑफ अ सडन अगर उनको आप ये बोलेंगे कि यू हैव टू प्रूव योर वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट्स, इट विल बी डिफ़िकल्ट। इसकी बुनियादी वजह यह है कि अभी तक पाकिस्तान में वैक्सीनेटेड पेशेंट्स की तादाद परसेंटेज वाइज बहुत कम है। ऑलमोस्ट 2% लोग फुली वैक्सीनेटेड हैं। लेटेस्ट फिगर्स जहाँ तक मैंने देखी थी 18 मिलियन लोग वैक्सीनेट हो चुके हैं, जबकि पाकिस्तान के 18 मिलियन का मतलब 1.8 करोड़, जबकि पाकिस्तान की टोटल पॉपुलेशन तकरीबन 22 करोड़ है। सो इट्स नॉट पॉसिबल कि आप वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट इम्प्लीमेंट कीजिए। इससे बेहतर ये है कि आप फॉर 1 वीक यू डू एन एग्रेसिव वैक्सीनेशन ड्राइव। इसमें कुछ ब्रांचेस हैं किस तरीके से आप कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सोशल मीडिया पे एक ज़बरदस्त तरीके की कैंपेन चलानी पड़ेगी वैक्सीनेशन के बारे में। सोशल मीडिया से मुराद फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और टिकटॉक एज वेल एज यूट्यूब। बहुत से टिकटॉक के इन्फ्लुएंसर्स हैं जिनके तकरीबन मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। यूट्यूब पे भी बहुत सारे ऐसे जर्नलिस्ट हैं जो टीवी पे टॉक शोज़ करते हैं। उनके प्राइवेट यूट्यूब चैनल्स में तकरीबन ऑलमोस्ट मिलियन लोग हैं ईच। तो अगर आप टिकटॉक इन्फ्लुएंसर्स और यूट्यूब चैनल पे जो जर्नलिस्ट हैं उनसे रिक्वेस्ट करके उनको ये बोले कि आप वैक्सीनेशन की कैंपेन में मदद कीजिए और लोगों में वैक्सीनेशन की अवेयरनेस को ज़्यादा करें, तो आई एम श्योर दे विल डू इट अलॉन्ग विद द सोशल मीडिया। ना सोशल मीडिया जो है फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टिकटॉक और यूट्यूब, ये तो ईज़िली पाकिस्तान का जो सोशल मीडिया सेल है पाकिस्तान गवर्नमेंट का, वो इसको टेक ओवर कर सकता है। दे कैन मॉनिटर इट एंड दे कैन डू द इन्फ्लुएंसिंग एंड पब्लिसिटी एंड अवेयरनेस ऑन दैट। अलॉन्ग विद दिस जो डिजिटल मीडिया है, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, यानी जो प्राइवेट चैनल्स और पीटीवी जो गवर्नमेंट चैनल्स हैं, उस पे चाहिए कि पेमरा और इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री स्पेशली टॉक शोज़ पे इंस्टेड ऑफ टॉकिंग पॉलिटिक्स दे टॉक अबाउट वैक्सीनेशंस। दे टॉक अबाउट क्यों वैक्सीनेशंस इंपॉर्टेंट है, वैक्सीनेशन के क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, एंड यू नीड टू बी ओपन विद द पब्लिक। यू हैव टू टेल देम लुक ये साइड इफ़ेक्ट्स हैं इस वैक्सीन के, मगर इसके ये एडवांटेजेस हैं, और वैक्सीन के जो एडवांटेजेस हैं वो मच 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 ग्रेटर हैं एज अपोज टू देयर साइड इफ़ेक्ट्स। सो यू हैव टू टेक द पब्लिक ऑन बोर्ड। आपको पब्लिक का कॉन्फिडेंस लेना पड़ेगा, तब जाके वो वैक्सीनेशन पे फुली इंगेज होंगे। यू कैन नॉट जस्ट डू अ प्रेस कॉन्फ्रेंस और फिर आप एक्सपेक्ट करेंगे लोग वैक्सीनेशन के लिए भागेंगे। यू हैव टू डील विद द साइकी ऑफ द पब्लिक। सो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो टॉक शोज़ हैं उसमें आप वैक्सीनेशंस के बारे में अवेयरनेस करें। कोविड के जो डॉक्टर्स हैं जो इन्वॉल्व है कोविड के बारे में ट्रीटमेंट और उनकी मैनेजमेंट के बारे में, उनको बुलाइए, उनसे इंटरव्यू कीजिए। वैक्सीनेशन के बारे में जो एक्सपर्ट्स हैं उनको बुलाइए, उनसे बातचीत कीजिए, लोगों से सवाल लें ऑनलाइन फ़ोन पे। और सेकेंडली जो प्राइम टाइम का जो टॉक शो है जिस पे सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिक्स के अलावा कुछ नहीं डिस्कस होता, रात 8 से 10 बजे ऑलमोस्ट एवरी प्राइवेट चैनल इन पाकिस्तान,
اس پہ اگر آپ چند دنوں کے لیے یا ایک ہفتے کے لیے پولیٹکس ذرا کم ڈسکس کرنا شروع ہو جائیں گے تو اس سے کوئی سگنیفیکنٹ افیکٹ نہیں پڑے گا، مگر اس کی جگہ اگر آپ ویکسینیشن کے بارے میں ڈسکس کریں گے تو آپ اپنی پبلک کو بچا سکتے ہیں کووڈ کی وجہ سے۔ سیکنڈلی جو مارننگ شوز ہیں وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے مارننگ شوز، کیونکہ لوگ صبح اور رات میں اکثر اگر آپ ان کی ریٹنگز دیکھیں تو یہی دو ٹائم سپینز ہیں جب لوگ میکسیمم ٹی وی اور الیکٹرانک میڈیا پہ فوکس کرتے ہیں، تو یو ہیو ٹو کیچ دیم۔ سیکنڈلی you have to get the celebrities on board, the cricketers, the TV stars, the filmmakers. You have to convince them to come on the media and talk about vaccination, because somehow Pakistan میں celebrities کا بہت influence ہے and they can influence a lot of things. The other most important thing is یہ جو واٹس ایپ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی ہیں ویڈیوز جو ویکسینیشن کے اگینسٹ ہیں، جو ایبسولوٹلی اسٹوپڈ ویڈیوز ہیں، ان کے اگینسٹ FIA کے سائبر کرائم کو جانا چاہیے، unless and until those people have a proof. اگر وہ پروف کر دیں کہ ویکسینیشن ویکسینیشن کے بعد آپ میں ایک چپ ڈالی جاتی ہے جس سے آپ کو ویسٹرن پاورز کنٹرول کرتی ہیں، یا ایک میگنیٹک سبسٹنس ویکسینیشن کے ذریعے آپ میں ڈالا جاتا ہے، اگر وہ پروف کر دیں تو دیٹس اٹ. بٹ اف دے کین ناٹ پروف اٹ، اگر وہ پروف نہ کر پائیں یہ پروپیگنڈا، دین یو ہیو ٹو ٹیک ایگزمپلری میجرز اگینسٹ دیم. تو FIA سائبر کرائم وڈ بی دا موسٹ اپروپریٹ تھنگ. اگر یہ لوگ پاکستان میں ہیں تو دے آر ایزی ٹو کیچ اینڈ ٹریس اینڈ کیچ. اف دے آر ابراڈ تو FIA کو چاہیے کہ وہ ڈفرینٹ سروسز سے جس کنٹریز میں وہ ہیں ان سے کانٹیکٹ کریں اور ان کو سمجھائیں کہ دیز پیپل آر رننگ اے پروپیگنڈا اگینسٹ دا ویکسین جس سے پاکستان میں لائفز آر ایٹ اسٹیک. اوکے، لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، ڈیلٹا ویریئنٹ. یس، ڈیلٹا ویریئنٹ بہت سگنیفیکنٹ ایک کووڈ وائرس کی میوٹیشن ہے. پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ وی کی ناٹ ڈو جینوم ٹیسٹنگ دیٹ فریکوینٹلی. تو ہمیں یہ تو پتہ چل جائے گا کوئی کووڈ پازیٹیو ہے کہ نیگیٹو ہے PCR ٹیسٹ کے ذریعے، مگر اس کی جینوم ٹیسٹنگ کے ذریعے یہ پتہ کرنا مشکل ہے کہ وہ ڈیلٹا ویریئنٹ ہے یا بیٹا ویریئنٹ یا الفا ویریئنٹ. سو دیٹس بٹ ڈیفیکلٹ. سو وی ہیو ٹو ازیوم کہ ڈیلٹا ویریئنٹ پاکستان میں موجود ہے، اور اگر یہ ویکسینیشن ڈرائیو نہیں کی گئی، لوگوں میں اویئرنیس نہیں پیدا کیا گیا، تو ڈر یہی ہے کہ ڈیلٹا ویریئنٹ ول کاز آلموسٹ دا سیم سارٹ آف کیٹاسٹرافی اور ڈسٹرکشن وچ وی ہیو سین ان دا نیبرنگ کنٹری. وہ کنٹریز سکسیزفل ہوئی ہیں کووڈ سے ٹیکل کرنے کے لیے جو پریونشن پہ انہوں نے زور دیا ہے. بیکاز لیٹ می ایشور یو، نو ہیلتھ کیئر سسٹم ان دا ورلڈ از اسٹرانگ انف ٹو ٹیکل کووڈ ڈیزاسٹر. آپ نے دیکھیں US UK یورپین کنٹریز کے ہیلتھ کیئر سسٹمز وچ واز سپوز ٹو بی دا سو کولڈ دا بیسٹ ہیلتھ کیئر سسٹمز ان دا ورلڈ، دے ہیو کولیپسڈ when the COVID was at its peak. اور سملرلی پاکستان کے ہیلتھ کیئر ویسے ہی بڑا فریجائل ہے، بڑا لمیٹڈ ریسورسز والا ہے. سو یو ہیو ٹو فوکس مور آن پریونشن رادر دین کووڈ جب اسپریڈ کر جائے دین یو گو آفٹر دا کووڈ. سو یو ہیو ٹو ٹیکل دیز تھنگس. سو ان سمری ویکسینیشن ویک کرنا بہت ضروری ہے جس میں آپ اویئرنیس پیدا کیجیے. سوشل میڈیا، ٹک ٹاک اور یوٹیوب کے انفلوئنسرس کو بولیے، ریکویسٹ کیجیے کہ دے ڈو دا ویکسینیشن پروگرامس. ڈیجیٹل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، TV ٹاک شوز، سیلیبریٹیز، پرائم ٹائم کے ٹاک شوز، مارننگ ٹاک شوز، یو ہیو ٹو گیٹ آن بورڈ. اینڈ دا نیگیٹو، یو ہیو ٹو گو آفٹر the people spreading the negative propaganda against vaccination. Hope that this all makes sense. And I hope Pakistan میں vaccination کی جو percentage ہے that will increase in with coming time, because جو میں نے figures دیکھی ہیں کہ اگلے تھوڑے عرصے میں کافی ویکسینز اویلیبل ہوں گی all throughout the Pakistan, which is a great step by the Pakistan government. مگر ویکسینیشن اویلیبل تو ہوں گی، دین یو ہیو ٹو ہیو دا پیپل ٹو ٹیک دا ویکسینس. سو دس از ویئر یور اویئرنیس، یور ویکسینیشن ویک ول کم ان ٹو پلے. اگر آپ کو یہ چینل پسند آئے تو کائنڈلی اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. بہت بہت شکریہ.